बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फील्ड मार्शल को ट्रंप का सलाम। भारत, इजराइल और अफगानिस्तान क्या सोच रहे हैं? टीटीपी का इलाज दरियाफ्त हो चुका है। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल और मैं हूं आपका मुबश्शिर लुकमान। पाकिस्तान के खिलाफ भारत और इजराइल की स्ट्रेटेजिक अलायंस में एक नई इत्तेहादी का इजाफा हुआ है। जी हाँ, हमारे ब्रदर इस्लामी मुल्क अफगानिस्तान भी अब उस शैतानी इत्तेहाद का हिस्सा है। अफगान वज़ीर ख़ारजा का दौरा भारत इसी सिलसिले की एक कड़ी है। मुल्ला मुत्तकी ने अपने इस तवील दौरे के दौरान किन लोगों से मुलाकात की और किन से नहीं कर रहे हैं और अपने नए इत्तेहादी को क्या यकीन दहानियाँ करवा रहे हैं, इसका अंदाज़ा तो उसी रोज़ हो गया था जिस रोज़ अफगान फोर्सेस ने 2200 किलोमीटर तवील सरहद पे 7 महाजों पे अचानक हमला किया। अक्सर लोग इस बात पे हैरान हैं कि अफगान तालिबान के पास ना तो कोई रॉकेट फोर्स है, ना ही कोई तोपखाना या बख्तरबंद दस्ते, तो फिर उन्होंने ये हिमाकत की क्यों? मैं आपको बताऊं कि अफगान फोर्सेस ने यह हमला एक ख़ास मकसद के लिए किया था। इस हमले की प्लानिंग दिल्ली में मौजूद मुल्ला मुत्तकी और अजीत दियोल ने की थी। इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ मगरबी सरहदों पर पाकिस्तान की ऑपरेशनल तैयारियों को जांचना था। भारत जानना चाहता था कि अगर वो मशरक़ और अफगानिस्तान यानी मगरब से बैक वक्त हमला करे तो पाक फौज इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करेगी। इन एमको को शायद इस बात का इल्म नहीं है कि हमने अपने डिफेंस स्ट्रेटजी को सिर्फ मशरक़ी बॉर्डर तक महदूद नहीं कर रखा, बल्कि हम बैक वक्त अल्हम्दुलिल्लाह तमाम महाजों पे दुश्मन के दांत खट्टे कर सकते हैं। और पाकिस्तान के एक मारूफ मजहबी स्कॉलर हैं डॉक्टर इसरार अहमद साहब, उनके इंतकाल को भी एक अरसा बीत चुका, लेकिन उन्होंने अपनी ज़िंदगी में ये पेशन गोई की थी कि एक ऐसा वक्त आएगा कि भारत और अफगानिस्तान मिलकर पाकिस्तान पर हमला करेंगे। डॉक्टर इसरार अहमद साहब कई साल पहले दुश्मन और दोस्तनुमा दुश्मन के गठजोड़ को कैसे बेनकाब कर चुके हैं, खुद सुन लें। का है ही नहीं, वो अपनी इकोनॉमी को डेवलप करने में लगा हुआ है। सानियन अगर आपकी कोई पेशरफ्त हो गई तो आपके ऊपर जबरदस्त हमला जो है भारत का और अफगानिस्तान की तरफ से, दोनों तरफ से। कम से कम मुझे तो इस बात में अब कोई शक नहीं रहा कि हालात इस तरफ जा रहे हैं जिनके बारे में डॉक्टर इसरार साहब ने कई साल पहले खबरदार किया था। इंडिया ने मई में पाकिस्तान की ऑपरेशनल तैयारियों की जांच कर ली थी। अफगानिस्तान ने अक्टूबर में हमारी ताकत की हल्की सी झलक देख ली है। मुल्ला मुत्तकी और अजीत दियोल दोनों अब इस नतीजे पर पहुंच चुके हैं कि अगर दोनों बैक वक्त भी हमला कर दें तो उसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को नहीं ज़ेर कर सकते। इसलिए उन्होंने इसराइल की मुशावरत से एक नया प्लान तैयार कर लिया। इस प्लान के तहत अफगान तालिबान ने एक तो पाकिस्तान की सरहदी अजला में टीटीपी की दोबारा दरअंदाजी मुमकिन बनाने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। दूसरा, उन्होंने पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी सियासत में भी दरअंदाजी शुरू कर दी है। डॉलरखोर अफगान तालिबान के लालच का अंदाज़ा इससे आप लगा लें कि उन्होंने अपने वज़ीर ख़ारजा की दिल्ली से वापसी का इंतज़ार भी नहीं किया और इसराइली और भारतीय मनसूबे पर अमल दरामद शुरू कर दिया। मैं आगे बताऊं कि ज़िला खैबर के सरहदी इलाके में तीरा मैदान में कल एक कबायली जिरगा हुआ जिसमें इलाके के तमाम कबाइल के मुशीरान ने शिरकत की और इस जिरगे में कल अदम टीटीपी के 2 नुमाइंदे भी शरीक हुए। टीटीपी के नुमाइंदों ने इलाके में अमन व अमान बरकरार रखने के लिए अपनी 2 शराइत पेश की। पहली शर्त तो यह थी कि साबिक फाटा के इलाकों में अफगानिस्तान जैसा शरई निज़ाम नाफिज किया जाए। दूसरी शर्त उन्होंने ये पेश की कि माजी की तरह आज भी इन इलाकों में उन्हें आज़ादाना नकलो हरकत की आज़ादी दी जाए। तो टीटीपी की जानिब से पेश करदा इन दोनों तजावीज़ से ये बात तो साबित होती है कि इन दहशतगर्दों ने अपनी हिकमत अमली में मामूली सी तब्दीली की है। ये एक बार फिर अमन मुआहदे की आड़ में इन इलाकों में दाखिल होना चाहते हैं और जो ही ये दोबारा अपने कदम जमा लेंगे तो उसके बाद तारीख फिर अपने आप को दोहराएगी। तो ये दरिंदे किसी न किसी बहाने अमन मुआहदा ख़त्म करेंगे और तवील सरहदी पट्टी को दोबारा जहन्नुम बना देंगे। तो भारतीय मनसूबे के मुताबिक एक तरफ टीटीपी सरहदों पर दरअंदाजी के लिए हाथ पैर मार रही है, दूसरी जानिब अफगान तालिबान ने पाकिस्तान की अंदरूनी और बैरूनी सियासत में दरअंदाजी शुरू कर दी है। अफगान तालिबान के मरकज़ी तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कल 2 मुतनाज़ा बयानात दिए हैं। पहली बात तो इसने यह की कि तहरीक लब्बैक से हमदर्दी का इजहार किया और उन्होंने अपने ताउन की यकीन दहानी कराई। आप अपने स्क्रीन पर तालिबान रजीम की जानिब से जारी किया गया पैगाम देख सकते हैं जिसमें उन्होंने पाकिस्तान की अंदरूनी सियासी सूरत हाल में अपनी तशवीश का इजहार किया। तो पाकिस्तान के बेशतर तज्ज़ियाकार अफगान तालिबान के इस बयान का मजाक उड़ा रहे हैं और उन्हें अपने गिरबान में झांकने का मशवरा दे रहे हैं। लेकिन मेरे ख्याल में तालिबान रजीम ने यह बयान जारी करके बड़ी बारीक वारदात की है।
افغان طالبان اب ایک قدم آگے بڑھ کے پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے ساتھ براہ راست روابط بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو افغان طالبان کا یہ بیان اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ ٹی ایل پی کو بھی اپنی ہمدردیوں میں شامل کرنا چاہتے ہیں اور ہماری سیاسی جماعتوں سے ہمدردی کی آڑ میں ہمارے سیاسی نظام میں دراندازی کی کوشش کر رہی ہیں۔ تو میرے خیال میں جس طرح پاکستان کی وزارت خارجہ نے طالبان ترجمان کے اس بیان کو مسترد کیا، اسی طرح ٹی ایل پی کی قیادت بھی ان آسان فراموشوں کی ہمدردی کو ٹھکرا دے گی، اور یہ آستین کے سانپ لوہا گرم دیکھ کے چوٹ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان لوگوں نے ٹی ٹی پی اور بی ایل اے کو بھی اسی طرح ریاست کے خلاف منظم کیا تھا۔ اس مکار ہمسائے نے منظور پشتین جیسے عناصر کو بھی اپنے مقاصد کے لیے ہمیشہ استعمال کیا۔ اب یہ ٹی ایل پی سے ہمدردی کا اظہار کر کے ہماری اندرونی سیاست کے سٹیک ہولڈر بننے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ جب چاہیں یہاں فساد پھیلا سکیں اور ہمیں بلیک میل کر سکیں۔ تو افغان طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے پاکستان پہ دوسرا الزام یہ عائد کیا کہ ایران اور رشیا میں ہونے والی دہشت گرد حملوں کی پلاننگ پاکستان میں ہوئی ہے اور پاکستان کے ریاستی ادارے اس سازش میں شریک تھے۔ آپ پہلے اس احسان فراموش کی گھٹیا الزامات اس کی اپنی زبانی سنیں، پھر اس کے بعد آپ کو میں اس کے پس منظر سے آگاہ کرتا ہوں۔ په تهران کې د سردار سلیماني په تلین ترسره شوی برید، په مسکو کې ترسره شوی برید له همدې مراکزو څخه پلان، تنظیم او ترسره شول چې هغه هیوادونه هم په دې موضوع آگاه دي۔ آپ نے طالبان رجیم کے الزامات سنے۔ ان بیچاروں کا پرابلم یہ ہے کہ جس طرح خطے کے تمام ممالک بھارت سے دور ہو چکے ہیں، اسی طرح ان کی اصلیت بھی سب کے سامنے کھل کر آ چکی ہے۔ رشیا، چائنا، ایران اور سینٹرل ایشیا کی تمام ریاستیں پاکستان کے ساتھ یک زبان ہو کے افغانستان سے مطالبہ کر رہی ہیں کہ وہ اپنی سرزمین پہ دہشت گردی کے ٹھکانے ختم کرے اور ان کی سرپرستی ترک کرے۔ تو پچھلے 1.5 مہینے میں خطے کے تمام ممالک 3 مختلف مواقع پر اپنا یہ مطالبہ دہرا چکے ہیں۔ رشیا اور ایران نے خود ان حملوں کی تفتیش کی ہے۔ ان کی اپنی تحقیقات میں یہ بات ثابت ہو گئی کہ دہشت گرد افغانستان سے آئے تھے، اور افغانستان میں ان دہشت گردوں کو اسلحہ، تربیت اور فنڈز کون دیتا ہے وہ بھی اب راز نہیں رہا۔ پوری دنیا جانتی ہے کہ بھارت وہاں دہشت گردی کی مالی معاونت کرتا ہے اور انہیں اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ایران اور رشیا جیسے پرانے اتحادی بھی بھارت سے منہ موڑنے پہ مجبور ہوئے۔ اب تو یہ حال ہے کہ اس خطے کا کوئی ملک بھارت کے ساتھ تجارتی، دفاعی یا سیاسی معاہدہ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ یہی حال افغانستان کا، اور اس سے بھی برا حال اب اسرائیل کا ہے۔ کل شرم الشیخ میں حماس اور اسرائیل کے درمیان تاریخی معاہدہ ہوا۔ حماس تو چند ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر اس تقریب میں شریک نہیں ہوئی، لیکن نیتن یاہو کی اوقات دیکھیں کہ اسے اس تقریب میں شرکت کی دعوت ہی نہیں دی گئی، کیونکہ کوئی بھی اسلامی ملک اس شیطان کے ساتھ کھڑا ہونا پسند نہیں کرتا۔ کوئی بھی باوقار ملک اس بھیڑیے کی موجودگی کو اپنی توہین سمجھتا ہے۔ شیطان یاہو کے قریبی دوست اور اتحادی مودی کو اس تقریب میں شرکت کی دعوت دی گئی تھی، لیکن وہ بھی شرمندگی کے مارے اس اہم ایونٹ میں شریک نہیں ہوا۔ اسے یقین تھا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ سب کے سامنے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہہ دیں گے کہ اے وہ بھائی صاحب جن کے ساتھ طیارے گرے تھے۔ تو صدر ٹرمپ نے جس طرح پوری دنیا کے سامنے وزیر اعظم شہباز شریف کی تعریف کی اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کو سلام بھجوایا، مجھے یقین ہے کہ مودی وہاں ہوتا تو یہ دیکھ کر صدمے سے ہی بے ہوش ہو جاتا۔ بھارت کے لیے اس سے بڑی شرمندگی تو ہو نہیں سکتی کہ جس وقت پوری دنیا مشرق وسطیٰ میں قیام امن کے معاہدے پہ دستخط کر رہی ہے، عین اس وقت بھارت اور افغانستان مل بیٹھ کر جنوبی ایشیا کا امن تباہ کرنے کے منصوبے باندھ رہے تھے۔ مجھے پورا یقین ہے کہ آنے والے چند مہینوں میں بھارت اور افغانستان کے چہروں سے نقاب اتر جائیں گے اور پوری دنیا جان لے گی کہ کون دہشت گرد ہے اور کون دہشت گردی کی سرپرستی کرتا ہے۔ مجھے کامنٹس اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ Until the next time, Allah Hafiz.